अस्सलाम वालेकुम। एक सेकंड रुको, मेरी आ रही। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। मैंने वीडियो स्टार्ट किया और मैं जो गिफ्ट अपनी फ्रेंड के लिए लिया था वो मैं ऊपर ही भूल गई हूँ, तो मैं जल्दी से ज़रा सा उठा लूँ क्योंकि बस मैं निकल रही थी, सन ग्लासेस पहनने लगी तो सन ग्लासेस मेरी टूट गई। दोबारा से शीशा निकल गया, वो ठीक करवाना है। वो गिफ्ट बैग पकड़ा रही है। अस्सलाम वालेकुम। मैं जाने लगी हूँ लंच पे अपनी फ्रेंड के साथ। अच्छा जी, मैं वापस आ गई हूँ। वापस आके ना वहाँ पे लोडेड फ्राइज़ लिए और घर आके ना मुझे लग रहा है ऐसा ना लोडेड फील करूँ कि बहुत ज़्यादा कुछ खा लिया। तो चाय मैंने अपने लिए रखी है दम होने के लिए। फुल लुक मैं आपको नहीं दिखा सकती अभी। खदीजा से कहती हूँ तो मेरी एक पिक्चर ले लें। और ये है वो ईडेबल कप में जो टिरामिसू है जो मैंने कल हरास से लिया था। तो ये मैं क्योंकि अपनी फ्रेंड के साथ बाहर चली गई थी तो ये अब ज़रा खाऊंगी। पैंट्स आपको असल में दिखाने लगी हूँ। ये मैंने मंगवाई थी और ये बहुत ही अच्छी इनकी फ़िटिंग आई है और ये इस तरह से फ्लेयर्ड पैंट्स हैं और आगे इसके हैं ये प्लीट्स हैं। बड़ी अच्छी लगी, आज मैंने पहन के इसको देखा है तो इसको भी इंशाल्लाह आपके साथ को दिखाऊंगी, स्टाइल वगैरह करेंगे। और एक मैंने बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करनी है, वो भी मैं इसी वीडियो में करूँगी। और पहले ज़रा ये खा लूँ, चाय पी लूँ, खदीजा से मिल लूँ। इसका मेरा ब्रेकफास्ट बॉयल्ड एग, शामी कबाब, चिकन थोड़ा सा, एवोकाडो, 2 स्ट्रॉबेरीज़ और ऑरेंज जूस मेरा ला रहे हैं आबिद। और ये है मेरा आज का ब्रेकफास्ट। ज़रा अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली डे 2 ऑफ द वीडियो, पता नहीं डे 2 3 कल मैं बिल्कुल रिकॉर्ड नहीं कर सकी। आज मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि बस कुछ ना कुछ ऐसे काम स्टार्ट हो जाते हैं कि रह जाता है। मुझे एक्चुअली अनाउंस करनी थी डेट कि मैं किस दिन जा रही हूँ न्यूयॉर्क, क्योंकि जैन के पास वो इसलिए कि इतने सारे जो मैसेजेस और कमेंट्स और सब जो कुछ भी आ रहा था उसका कि कब जा रही हैं। तो मैंने सोचा कि टिकट्स तो हम लोगों ने काफ़ी पहले के लिए हैं, लेकिन फाइनली मैं बता दूं तो ये है। सबसे पहले मैं आज आप लोगों के सामने लिपस्टिक ये वाली लगा रही हूँ ताकि वो जो बार बार सब पूछते हैं और मैं भूल जाती हूँ वो मैं ना भूलूँ। अच्छा जी, ये है ये आप लोग कैसे दिखाऊं, ये ये नंबर है इसका। ओके, बिल्कुल। तो ये कलर है, बहुत अच्छा लगा है मुझे कलर इसका और मैं रिकमेंड भी कर रही हूँ, अगर कोई लेना चाहता है तो ले ले। मैं क्योंकि लाइट लिपस्टिक्स से ज़्यादा कंफर्टेबल रहती हूँ तो मैंने लाइट शेड्स ही लिए हैं सारे के सारे। अच्छा जी, थोड़े से ना मैंने यहाँ पे ये बैग रख लिया है और ये नाइट सूट वगैरह जो नज़र आ रहा है क्योंकि मैं जा रही हूँ नादे की तरफ थोड़े दिन के लिए। और अब कुछ व्लॉग्स वहाँ पे बनाऊँगी। एक हेलो किटी का नया रेस्टोरेंट खुला है, वहाँ जाएंगे। तो इस तरह कुछ ना कुछ प्लान्स हैं छोटे छोटे, वो इंशाल्लाह ताला वहीं से ज़रा नादे के साथ ही घूमूँ फिरूँगी। तो मैंने कहा एक मैं आप लोगों को ये बात भी बता दूं। दूसरा मैंने ना सोचा था कि मैं एक बात आप लोगों से वैसे शेयर करूंगी। मेरे जहन से ना कुछ ऐसे किस्से और कुछ ऐसी बातें गुजरती हैं जो बहुत रह जाती हैं फिर मेरे जहन में ना। एक ये मुझे बहुत कल परसों मैंने किसी को कहते हुए सुना कि ओहो, मैं तो जब तक किसी को जवाब ना दे दूँ मुझे तो नींद ही नहीं आती, मुझे तो पता नहीं क्या हो जाता है और मैं तो ज़रूर लोगों को जवाब देती हूँ। मैंने आपसे सिर्फ एक बात तो ये शेयर करनी थी कि जो खामोशी होती है ना वो ख़ुद ही इट्सेल्फ बहुत बड़ा जवाब होती है, बहुत बड़ा। कोई अगर आप लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है, कोई आपको धोखा दे रहा है, कोई आपसे लड़ाई करना चाह रहा है, कोई बात इस तरह की कर रहा है जिससे आपको उलझन हो रही है, एक चुप और हज़ार सुख होता है। लाइक मतलब कि सिर्फ जो एक लुक होती है ना, ये आपका खामोश है ना आपको भी बहुत सारी मुसीबतों और बातों से बचा सकता है। ज़रूरी नहीं होता कि हर चीज़ का जवाब ख़ुद दें, कुछ बातें अल्लाह पे और उन पे भी छोड़ देनी चाहिए वक्त पर भी। और जब अल्लाह ताला जवाब देता है ना तो सबको सब बातें समझ आ जाती हैं। और फिर भी अगर किसी को नहीं समझ आती तो फिर ये जो दुनिया है ये तो कुछ भी नहीं है, एक दिन तो सबने यहाँ से चले ही जाना है। तो अल्लाह ताला है
اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس خاموشی کے بدلے اتنا انعام سے نوازتا ہے کہ میں آپ کو پرسنل بات بتا رہی ہوں، پرسنل ایک آپ سے اپنا ایکسپیرینس شیئر کر رہی ہوں کہ ہر جو لڑائی ہے نا وہ بول بول کے نہیں جیتنی چاہیے. اگر کوئی آپ کو وقتی طور پہ غلط بھی سمجھ رہا ہے، میرے ساتھ تو یہ میں نے دیکھا ہے کہ جن کے ساتھ آپ نے بہت زیادہ بھی خیال رکھا ہو کچھ پاس ٹائم، ان کے دل میں بھی آپ کی طرف سے ناراضگی اور گلا شکوہ آ جاتا ہے. تو ایک چپ اور ہزار سکھ. اچھا، مجھے میرے فادر نے نا رخصتی کے ٹائم پہ 2 باتیں کی تھیں جو کہ میں نے ہمیشہ یاد رکھی. ایک انہوں نے مجھے کہا تھا کہ کبھی کسی کی برائی کسی کے ساتھ نہ کرنا، سسرال میں اپنے بال اس کے پاؤں کے نیچے دے دو گی. دوسری بات انہوں نے مجھے کہی تھی کہ کبھی کوئی باتیں سنا بھی رہا ہو تو اس کو پلٹ کے کوئی بات نہ سنانا، کیونکہ وہ بھی آگے سے سنائے گا. پھر تم سوچو کہ اچھا اب میں نے کیا کہنا ہے، اب میں نے کیا کہنا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ اس طرح کی چیز میں انرجی لگاؤ ہی نہ، اپنے گھر کو دیکھو، اپنے گھر میں مگن رہو، عابد کے ساتھ خوش رہو. یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. اب تو بچے ہیں، میں تو بچوں میں مگن رہتی ہوں، تو اس طرح کا خیال آتا بھی نہیں ہے. بہت بہت موقع ہیں، اگر کوئی آپ سن رہے ہیں، کوئی آپ کی برائیاں کر رہا ہے، کچھ کر رہا ہے، خاموش ہو جائیں. اگر آپ کا کوئی میسج کا رپلائی نہیں کر رہا تو وہ تو سب سے بڑا رپلائی ہے کہ وہ آپ کو رپلائی ہی نہیں کرنا چاہتا. تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ آپ اپنے آپ کو سیف رکھیں، محفوظ رکھیں، اور بہت ساری باتوں پہ چپ ہو جائیں، لیٹ اٹ گو کر دیں. کیونکہ اللہ کو بھی پسند نہیں ہے کہ اللہ کی زمین پہ فساد پھیلایا جائے، اور خود بھی آپ بہت ساری نیگیٹو انرجی دوسروں کو دیں گے، اپنے اندر بھریں گے، ایک انرجی فضول ضائع کریں گے. اس سے بہتر ہے کہ آپ ان کو پروو کریں، آپ آگے بڑھیں. چاند کی طرف تھوکنے سے نا چاند کو کچھ نہیں ہوتا، آپ کے جو کہہ رہا جو تھوکتا ہے اس کے منہ پر ہی آتا ہے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ جو بھی کوئی اس طرح کی باتوں سے دل دکھتا ہے، بے شک دکھتا ہے، بڑے بڑے ظلم ہوئے ہیں لوگوں پہ، پیغمبروں کو قید کیا گیا ہے، بے وجہ کیا گیا ہے، الزام کن کن پر نہیں لگے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا، اللہ تعالیٰ بہترین انصاف کرنے والا ہے اور کرتا ہے. تو خود سے بچیں نیگیٹیوٹی سے، اور اپنے ارد گرد والوں کو بھی پریشان ہونے سے بچائیں. کیونکہ جب آپ خود پریشان ہوں گی نا، آپ کا ہسبینڈ پریشان ہوگا، آپ کے بچے تو بہت زیادہ پریشان ہوں گے. یہ ایک میرا چھوٹا سا میسج تھا. اس کے پیچھے کیا بات ہے میں بعد میں کسی ٹائم ذکر کروں گی. اینی وے، اب ٹائم ہے امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ کا. تو میں نے سوچا تھا کہ یہ جو امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں عابد کے ساتھ کروں گی، لیکن عابد ابھی نہیں ہے، عابد نیچے ہیں، اور ان کے آنے تک تو پھر دیر ہو جائے گی. میں چاہ رہی ہوں کہ میں بھی ویڈیو جو تھوڑا بہت ہے وہ ریکارڈ کر کے اور ختم کر دوں. تو جی، میں نیو یارک جا رہی ہوں انشاءاللہ زین کے گھر 9 جولائی کو. 9 جولائی کی ہماری فلائٹ ہے، اور شکاگو ٹو نیو یارک. تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ سب کوسچنز جو لوگوں کے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کیا، ان کا بھی میری طرف سے تو خاموشی والی بات ہی میں نے اس لیے کی ہے کہ میں بہت ساری چیزوں پہ خاموش ہی رہتی ہوں. کیونکہ اپنی خوشیاں لوگوں کو بتائیں، ضرور بتائیں. خوش ہونے والے کم ہوتے ہیں، اس سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ تو پریشان ہو کے اپنے بچوں کو ڈانٹیں گے، بھئی یہ کیوں نہیں کر رہے، یہ کیوں نہیں کر رہے، وہ کیوں نہیں کر رہے. تو اس لیے آپ کی خوشیاں جو ہیں نا وہ آپ کے لیے امپورٹنٹ ہیں، اور آپ کے پیار کرنے والوں کے لیے امپورٹنٹ ہیں. اور آپ سب لوگ میرے ساتھ مجھے بہت پیار کرتے ہیں، میرے چینل کو، میرے بچوں کو، اس لیے میں اپنی خوشیاں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. تو 9 جولائی کو میں فرام شکاگو ٹو نیو یارک انشاءاللہ تعالیٰ خیر خیریت سے ٹریول کروں گی.